बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बीवी के पिस्तान का बोसा लेना जायज़ है या नहीं? बीवी के पिस्तान को मुंह में लेना कैसा है? क्या बीवी का दूध पीने से निकाह टूट जाता है? बीवी के साथ बोसो किनार करते हुए किस करते हुए अगर शर्मगाह से कतरे निकले तो क्या गुस्ल फ़र्ज होगा या नहीं? अगर मियाँ बीवी साथ हैं और उनकी शर्मगाह मिल गई, शौहर का इखराज यानी मनी खारिज नहीं हुई और उससे पहले किसी वजह से दूर हट जाना पड़ा। दूसरी सूरत में यूं कह लें कि मियाँ बीवी मिले कि दोनों की शर्मगाह टच हुई, बच्चा उठ गया या कोई मसला आ गया जिसकी वजह से दोनों को दूर हट जाना पड़ा, तो क्या ऐसे में गुस्ल वाजिब हो गया या नहीं? इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दें। शुक्रिया। मोहतरम नाजरीन, दो छोटे छोटे सवालात पूछे गए हैं। मैं चाहता हूं कि वो दो सवाल और उनके मुख्तसर जवाब जो आपके साथ शेयर कर दूं। ये दो ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब आपके इल्म में इंशाअल्लाह इजाफे का सबब होंगे। मोहतरम नाजरीन, एक सवाल पूछा गया है कि बीवी अपने शौहर का उज़्व तनासुल पकड़कर मालिश करके या रगड़ कर उसको फारिग कर सकती है, यानी कि उसकी मनी निकाल सकती है। इसका जवाब ये है कि इस्लाम में हाथ से मनी का निकालना नाजायज़ और मकरूह तंज़ीही कहा गया है, फिर चाहे वो अपने हाथ से करे या अपनी बीवी से करवाए, इसलिए इस काम से बचना चाहिए। दूसरा सवाल ये है कि क्या बीवी के पिस्तानों के दरमियान शौहर अपने नफ्स या उज़्व तनासल को रगड़ कर मनी निकाल सकता है या अपने आप को फारिग कर सकता है? क्या ऐसा करना जायज़ है? जवाब इसका ये है कि जिनसी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए शौहर या बीवी की शर्मगाह का इस्तेमाल करके हम बिस्तरी के ज़रिए पूरा किया जा सकता है। इसके अलावा किसी भी दूसरे तरीके से इस्लाम में इजाज़त नहीं है, क्योंकि बीवी के पिस्तानों पर आपके बच्चे का हक है, आपका हक उस जगह पर नहीं है, इसलिए ऐसा करने से बचना चाहिए। अगर आप ऐसा करके पिस्तानों वाली जगह को नापाक कर देंगे, जब आपका बच्चा वहाँ से दूध पिएगा तो उस पर उसका बहुत मनफी असर पड़ेगा। मोहतरम नाजरीन, हम अपने मौजू की तरफ वापस आते हैं कि क्या बीवी के साथ बोसो किनार करते हुए किस करते हुए अगर शर्मगाह से कतरे निकले तो क्या गुस्ल फ़र्ज होगा या नहीं? यानी हम बिस्तरी तो नहीं की, सिर्फ बोसो किनार किया जिसकी वजह से शर्मगाह से कतरे निकले, तो गुस्ल फ़र्ज होगा या नहीं? देखें, आमतौर पर बीवी के साथ बोसो किनार करने से या जहन के अंदर गलत किस्म के ख्यालात आ जाने से या फिर गलत किस्म की तस्वीर पर नज़र पड़ जाने से मज़ी का इखराज होता है, मनी का इखराज नहीं होता। यानी इन सूरतों में मज़ी खारिज होती है, मनी खारिज नहीं होती। मज़ी के खारिज होने से गुस्ल फ़र्ज नहीं होता, अलबत्ता उस शख्स का वज़ू हो तो वज़ू टूट जाता है, लेकिन ऐसी सूरत में मनी का इखराज हो जाए तो फिर गुस्ल फ़र्ज हो जाएगा। एक सवाल किया गया है कि क्या कोई शौहर अपनी बीवी के पिस्तान को मुंह में ले सकता है या नहीं, इसे चूम सकता है या नहीं, इसे बोसा दे सकता है या नहीं, और अगर किसी शौहर ने अपनी बीवी के पिस्तान को मुंह में लिया और दूध निकल आया तो क्या दूध निकल आने से निकाह टूट जाएगा या फिर नहीं? अल्लाह जल्ला शानहू कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए एक लिबास हैं और तुम उनके लिए लिबास हो। अल्लाह जल्ला शानहू मजीद इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए खेतियां हैं, तुम जिस तरीके से चाहो जहां से चाहो दाखिल हो जाओ, ये तुम्हारी खेतियां हैं, मगर दाखिल होने में कुछ एहतियात भी है। अगर कोई शख्स अपनी बीवी के पिस्तान को मुंह में लेता है तो मुंह में लेना तो बिल्कुल जायज़ और दुरुस्त है, अपनी बीवी के पिस्तान को बोसा दे सकता है। फुकहाए कराम और उलमाए कराम फरमाते हैं कि अगर कोई बीवी और शौहर आपस में मिलते हैं, हम बिस्तरी करते हैं, तो हम बिस्तरी करने के दौरान अगर कोई शौहर अपनी बीवी के पिस्तान मुंह में लेता है या उसे बोसा देता है या उसे छेड़ता है, तो ये उसे हम बिस्तरी पर उबारने की एक अलामत है, हम बिस्तरी करने का एक ज़रिया है। अगर कोई शौहर अपनी बीवी के पिस्तान के साथ खेलता है या बोसा लेता है या फिर उसे मुंह में ले लेता है
یہ بالکل جائز اور درست ہے، اس لیے یہ دونوں کے درمیان ہم بستری کرنے اور ابھارنے کا ایک ذریعہ بھی ہے۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی شوہر نے اپنی بیوی کے پستان کو منہ میں لیا اور دودھ نکل آیا تو کیا اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا یا نہیں؟ اللہ جل شانہ نے رضاعت کی مدت کو 2.5 سال بیان فرمایا کہ اگر کوئی بچہ 2.5 سال کا ہے، اگر وہ بچہ کسی بھی عورت کا دودھ پیتا ہے تو وہ اس بچے کی رضائی ماں ہو جائے گی اور وہ بچہ اس عورت کا رضائی بیٹا ہو جائے گا۔ عموماً ہمارے معاشرے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ میری رضائی ماں ہے یا یہ میری رضائی اولاد ہے۔ اس مسئلے کے مطابق وہ بچہ 2.5 سال کی عمر تک یا اس سے پہلے کسی عورت کا دودھ پی لیتا ہے تو وہ اس عورت کا رضائی بیٹا ہو جاتا ہے۔ اگر وہ رضائی بیٹا ہوگا تو وہ اس عورت کی بیٹی سے نکاح نہیں کر سکتا۔ یہ رضائی کی مدت ہے۔ اب اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے پستان کو منہ میں لیتا ہے اور دودھ نکل آتا ہے تو اب جو ہے نکاح نہیں ٹوٹے گا، اس لیے کہ وہ اس کا شوہر ہے، نہ کہ اس کا بچہ ہے، اور یہ بھی نہیں کہ اس کی عمر 2.5 سال ہے۔ اگر 2.5 سال کی عمر میں وہ دودھ پیتا تو یقیناً وہ اس کا بیٹا ہو جاتا، اس لیے نہ نکاح ٹوٹے گا اور نہ ہی وہ اس لڑکی کا رضائی بیٹا ہوگا۔ فقہائے کرام مزید یہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے پستان سے کھیلتا ہے یا اسے چومتا ہے یا اسے منہ میں لے لیتا ہے تو احتیاط یہ کرنا چاہیے کہ اگر وہ اس حالت میں ہے کہ کچھ دن پہلے انہوں نے بچے کو جنم دیا اور بچہ اس سے دودھ پیتا ہے تو شوہر کو چاہیے کہ اس حالت میں اپنی بیوی کے پستان کو منہ میں لینے یا بوسہ لینے سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ اگر بیوی کا دودھ شوہر کے منہ میں چلا جائے گا تو یہ ناجائز اور حرام ہے۔ لہٰذا اس حالت میں منہ میں پستان یا بوسہ لینے سے احتیاط برتنی چاہیے۔ ایک سوال پوچھا گیا ہے کہ اگر میاں بیوی ساتھ ہیں اور ان کی شرمگاہ مل گئی، شوہر کا اخراج یعنی منی خارج نہیں ہوئی اور اس سے پہلے کسی وجہ سے دور ہٹ جانا پڑا، یا دوسری صورت میں یوں کہہ لیں کہ میاں اور بیوی ملے کہ دونوں کی شرمگاہ ٹچ ہوئی، بچہ اٹھ گیا یا کوئی مسئلہ آ گیا جس کی وجہ سے دونوں کو دور ہٹ جانا پڑا، تو کیا ایسے میں غسل واجب ہوگا یا نہیں؟ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ختنہ سے ختنہ مل جاتا ہے تو غسل ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر ہم بستری نہ بھی کی ہو تو مکمل طور پر عورت کی شرمگاہ میں مرد کی شرمگاہ نہ بھی گئی ہو اور صرف ٹچ ہو کر دور ہٹ گئے ہوں تو بھی غسل واجب ہو جائے گا، اس لیے کہ جب شرمگاہ سے شرمگاہ چھو جاتی ہے، ٹچ ہو جاتی ہے، حدیث پاک کے الفاظ پر غور فرمائیں کہ ختنہ سے ختنہ ملنا، سامنے کے حصے کو یعنی کہ مرد کے سامنے کا حصہ اور عورت کے سامنے کا حصہ مل جائے تو غسل ٹوٹ جاتا ہے اور غسل واجب ہو جاتا ہے۔ اور اگر کبھی ایسا ہوا کہ بچے اٹھ گئے، کوئی مہمان آ گئے یا کوئی اور مسئلہ ہو گیا، شوہر صرف اپنی بیوی کے قریب ہوا تھا کہ شرمگاہ ابھی پوری داخل نہیں ہوئی تھی، یا پھر داخل ہو بھی جائے، اخراج یعنی فارغ ہونے سے پہلے کسی مسئلے یا پرابلم کی وجہ سے نکالنا پڑا، تو آپ دونوں پر غسل واجب ہو جائے گا۔ آپ کی منی خارج ہوئی یا نہ ہوئی اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، غسل واجب ہو جائے گا۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ فیوچر میں آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو ملتا رہے۔